खुदा के लिए कम से कम सुप्रीम कोर्ट का नाम लेकर इस ऐवान को मिसगाइड मत करिए। अपनी बीवी को तो समझ नहीं सकते, वो हम मुस्लिम समाज की औरतों को क्या समझेगा। और अगर वो रिफॉर्म्स करना ही चाहती है तो पूरी हिंदुस्तान की खवातीन के दीगर और भी मसाइल है। इसमें महिलाओं को और परेशानी होगी, बर्डन ऑफ प्रूफ एक महिला पर रहेगा। बदकिस्मती से राय मेरी यही थी और उस पर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का अमल यह था कि जो शख्स ये करता था उसे फिर कोड़े लगवाते थे। लेकिन अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद आप सब तो खैरियत से होंगे। तलाक की विदत के बारे में कुछ साल पहले एक बिल पास किया गया था और उसके हवाले से हिंदू भी कहते हैं कि ये गलत है, और वहाँ का इंडिया का जो कानून है हिंदुस्तान का, इंडिया का, तो उस पर एक बिल पास हुआ था। उसके हवाले से वहाँ की मीडिया क्या कहती है और डॉक्टर जाकिर नाइक क्या कहते हैं, इसके बारे में आज हम जानेंगे कि 3 तलाक के हवाले से और तलाक की विदत के हवाले से डॉक्टर जाकिर नाइक क्या कहते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। अपील करते हैं गवर्नमेंट से कि इस बिल को वो वापस ले और इसको सेलेक्ट कमेटी को भेज दे, और अगर वो रिफॉर्म्स करना ही चाहती है तो पूरी हिंदुस्तान की खवातीन के दीगर और भी मसाइल है, जैसे कि आप देखते हैं इलिटरेसी, पावर्टी, अनएजुकेशन और वुमेन की सेफ्टी, इस पर ज्यादा काम करने की जरूरत है। और अगर गवर्नमेंट ऐसे कुछ लॉज लाती है तो हम तमाम धर्मों के साथ मिलकर उनको जरूर सपोर्ट करेंगे। अगर किसी हिंदू का डिवोर्स होता है 1 साल की सजा क्यों है उसको, और मुसलमान को 3 साल क्यों मिलेगी? क्या ये आर्टिकल 14 का वायलेशन नहीं है? मैडम, ये कानून 377 में हार्म थ्योरी को एक्सपोज किया गया, हार्म थ्योरी के खिलाफ है एक्ट। और मैडम, मैं आपके जरिए से बताना चाह रहा हूं कि हमारे मंत्री साहिब ने बड़े पुरजोश तरीके से कहा कि सुप्रीम कोर्ट ने अनकॉन्स्टिट्यूशनल करार दिया। मैं आपके जरिए से उनसे सीखना चाह रहा हूं, जजमेंट का कौन सा हिस्सा है बता दीजिए जहां पर मेजॉरिटी जजमेंट ने ट्रिपल तलाक को अनकॉन्स्टिट्यूशनल कहा गया। खुदा के लिए कम से कम सुप्रीम कोर्ट का नाम लेकर इस ऐवान को मिसगाइड मत करिए। हम ये कह रहे हैं कि आपके पास कानून है ऑलरेडी। कौन सा कानून है? डोमेस्टिक वायलेंस एक्ट 2005, 125 सीआरपीसी, मुस्लिम मैरिज एक्ट 1986। आप इसको इस्तेमाल करिए ना। डोमेस्टिक वायलेंस इससे पावरफुल है। उस महिला को घर में रहने की इजाजत, मेंटेनेंस, बच्चों की कस्टडी मिलती है। इसमें कुछ नहीं है। इसमें महिलाओं को और परेशानी होगी, बर्डन ऑफ प्रूफ एक महिला पर रहेगा। उसको आप जेल में डाल देंगे, वो नाखलक, वो गधा, क्या वो पैसे देगा जेल में बैठकर? 3 साल सजा हो जाएगी तो कह रहे हैं कि शादी रहेगी 3 साल तक भी। क्यों औरत 3 साल तक अटकी रहे हो शादी में? जो कानून है हमारे अल्लाह ने बनाया, अल्लाह के रसूल ने बनाया, बस वही सही। तो आज हमको वो बंधारण के जो कायदे हैं और मुस्लिम लॉ बोर्ड हमारे लिए रखा गया है, तो आज उसको ऐसी क्या हटाने की जरूरत आ पड़ी? कोई भी सरकार से हमें कोई लेना देना नहीं। अपनी बीवी को तो समझ नहीं सकते, वो हम मुस्लिम समाज की औरतों को क्या समझेंगे। हिंदुस्तान के दूसरे भी कई मसले हैं, जैसे कि सरकार को सोचने का टाइम भी नहीं रहेगा। इतने हिंदुस्तान में मसले हैं, तो वो मसलों को सुलझाया करो ना। ये मसले पे क्यों तुम आगे अटके हो? नहीं, हम जम के लड़ेंगे। अगर ये हमको मुस्लिम लॉ बोर्ड हटेगा तो हम महिलाएं, बहनें और सभी एक होकर हम लड़के लड़ाई देंगे। हम अगर हिंदुओं का धर्म बदलना चाहेंगे तो वो हमारे अंदर आएगा मुसलमानों में, और हम नहीं चाहते कि मुस्लिम लॉ बोर्ड हटे। खास तौर पर यह तलाक सलासा का जो मसला हमारे यहाँ रहा है, चूंकि मुझ पर खुद एक दौर गुजरा है और मैं अल्लाह ताला से माफी का खासदार हूं कि बाद लोगों को मैंने भी जब वो मुझसे राय तलब करते थे तो अगरचे हमेशा मैं कहता था मैं मुफ्ती नहीं हूं, मैं फतवा नहीं दे सकता, आप जाइए और कहीं भी किसी जो भी आपका मसलक है उसके मुफ्ती साहब से आप फतवा लीजिए। लेकिन यह है कि इस कदर प्रेस करते थे लोग। अब तो कुछ अरसे से मैंने बिल्कुल इस फैसले के ऊपर जो है सख्ती के साथ अमल शुरू कर दिया है कि मैं कतई इसमें अपनी राय भी जाहिर नहीं करता। लेकिन यह है कि बदकिस्मती से राय मेरी यही थी कि जो इब्न तैमिया रहमहुल्लाह का मसलक है, कुरान मजीद और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से मुझे वही ज्यादा अकरब मालूम होता है। अब ज़हन इंसान के काबू में नहीं है, ज़हन पर इंसान का इख्तियार नहीं है, जैसे दिल पर इख्तियार नहीं कि दिल का अपना एक रुझान है, एक मैलान है, आपका इख्तियार नहीं है। बल्कि यह कि मैलान अगर किसी गलत रुख पर है और आप अपने यानी पूरी कुव्वत इरादी को बरूए कार लाकर उसे रोक रहे हैं तो यह आपका मुजाहिदा है, बातनी मुजाहिदा, जिस पर कि अल्लाह ताला आपको बहुत बड़ा अजर सवाब अता फरमाएगा। इसी तरह ज़हन जो है वो भी इंसान के इख्तियार में नहीं। ज़हन मेरा यही रहा, मुझे जब यह मालूम हुआ कि चारों अइम्मा हमारे यानी चारों फिक़ही मसलक जो है, अहनाफ भी और हनाबिला भी और शवाफे भी और मालिकिया भी, सबका मुत्तफ़क़ अलैह मसलक यही है कि जब 3 तलाक़ें हो जाए, चाहे वो एक ही बार दी गई हो, तो वो तलाक़ मुअल्लस है। अगरचे बहुत बुरी है, बहुत नापसंदीदा है, बहुत ही मकरूह है, और उस पर हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु का अमल यह था कि जो शख्स ये करता था उसे फिर कोड़े लगवाते थे। लेकिन यह कि तलाक नाफिज हो जाती है। अब इसमें सामने बात आती थी अक़ली एतबार से कि इतना नाजुक मामला, खानदानों की तबाही और बर्बादी, एक इंसान शदीद गुस्से के आलम के अंदर को कह बैठा है, तो क्या यह चीज ऐसी है कि जिस पर इस कदर सख्त मौक़िफ़ इख्तियार किया जाए? अब चूंकि मालूम हुआ इब्न तैमिया का बहुत ऊंचा मकाम है, मेरी निगाह में बहुत बुलंद मकाम है। वो खासतौर पर कुरान मजीद की हिकमत के बहुत बड़े आलिम है, फिर सुन्नत और सीरत का उनका मुताला बड़ा गहरा है। इस मामले में उनकी राय एक शाज़ थी। मेरा गुमान यह था कि किसी न किसी और की भी होगी। इन तमाम जो मकातिब अरबा हैं हमारे फिक़ह के, उनमें से किसी की और राय भी हो, तभी तो अहले हदीस हज़रात की राय है। लेकिन बाद में मुझे मालूम हुआ कि नहीं, ये अहले हदीस हज़रात ये सनद लेते हैं सिर्फ इमाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह की राय से। बाकी चारों जो हमारे मकातिब फिक़ह अहले सुन्नत के वो मुत्तफ़िक़ है इस पर
کہ 3 طلاقیں جو ہے وہ اگر بیک وقت دی جائیں تو وہ 3 ہی شمار ہوں گی اور وہ طلاق مغلظ ہو جائے گی کہ اب ان دونوں کے درمیان نہ رجوع کا کوئی امکان، نہ عدت میں رجوع، نہ عدت کے ختم ہونے کے بعد نکاح ثانی، جب تک کہ اس عورت کا نکاح کسی اور مرد سے نہ ہو، اور پھر وہ مرد بھی اپنی آزاد مرضی سے جب چاہے کبھی اگر طلاق دے دے تو پھر واپس رجوع کر سکیں گے، یہ سابقہ شوہر کے ساتھ اس عورت کا نکاح ہو سکے گا۔ اب اس پر لوگ روتے ہیں، چلاتے ہیں، وہ طرح طرح سے ادھر جا ادھر جا، اور اندیشہ یہ ہو جاتا تھا کہیں، چونکہ شیعہ مکتب فکر بھی یہی ہے، اور میرے علم میں بہت سے لوگ اسی بات پر شیعہ ہو گئے، بہت سے جو حنفی ہیں وہ پھر جا کر باہر آ گئے، تو ہلکا معاملہ اس لیے کہ اہل حدیث وہ تو اہل سنت ہی میں ان کا شمار ہے، وہ کوئی اہل تشیع میں سے تو نہیں ہے۔ کچھ لوگ انہیں یہ معلوم نہیں ہوتا کہ وہ اہل سنت میں سے بھی ایک گروہ ہے کہ جو اس کے حق میں فتویٰ دے دیتا ہے، اگر ان کے علم میں ہے کہ ہمارا مسئلہ حل ہوتا ہے صرف اہل تشیع کے ہاں، تو شیعہ ہو گئے۔ کچھ لوگوں نے یہ ہے کہ فتوے لے لیے جا کر جو اہل حدیث علماء اور مفتی حضرات ہیں ان سے۔ تو میرا معاملہ کچھ عرصے تک یہ رہا کہ چونکہ میرا ذہن یہ تھا، لہذا میں کہتا رہا بھائی میری ذاتی رائے تو یہ ہے واقعتاً کہ 3 طلاقیں جو ہیں ایک وقت میں دی جائیں تو وہ ایک ہی طلاق شمار ہوں گی، لیکن یہ کہ میں اب اس کے بعد جب میں نے طے کیا اور میرے علم میں یہ بات آ گئی کہ تو چاروں مکاتب فقہ کا متفقہ فیصلہ ہے، تو پھر میں نے طے کر لیا تھا کہ میں ذاتی رائے بھی کسی کے سامنے پیش نہیں کروں گا، اور میں نے اس کے بعد الحمدللہ کہ کسی کو ذاتی رائے نہیں دی، بہت ہی بلنٹلی میں کہتا رہا ہوں کہ نہیں، میرا اس معاملے کے اندر میں آپ کو نہ اپنی ذاتی رائے بتاؤں گا، نہ میرا کوئی فتویٰ، جائیے اور فتویٰ لیجیے، جس پر بھی آپ کا دل ٹھکتا ہو فتویٰ لے لیجیے۔ لیکن اب میری رائے جو بن چکی ہے وہ میں در حقیقت اس کی وضاحت کے لیے میں نے اتنا وقت آپ کا لیا ہے، وہ یہ ہے کہ پورا انشراح ہے مجھے اس پر کہ یہی حق ہے، البتہ اس کا جو دوسرا پہلو ہے بدقسمتی سے وہ ہمارے سامنے نہیں ہے، جس کی وجہ سے ساری کمپلیکیشن اور پیچیدگیاں پیدا ہوئی۔ وہ دوسرا پہلو یہ ہے کہ سزا تعزیر کے درجے میں معین کی جائے ان لوگوں کے لیے جو یہ حرکت کر بیٹھتے ہیں، جیسا کہ میں نے کہا تھا پچھلی مرتبہ، وہ آپ نے شاید اس کو ایک لطیفہ سا سمجھا، لیکن وہ بات میں پوری سنجیدگی سے عرض کر رہا ہوں کہ واقعتاً 5 سال کی سزا جو ہے قید بامشقت اس شخص کو دی جانی چاہیے کہ جو اس طریقے سے کتاب اللہ کے ساتھ کھیل کرتا ہے اور 3 طلاقیں بیک وقت دیتا ہے۔ پھر جیسا کہ میں نے عرض کیا تھا، پھر غصہ بھی سوچ سمجھ کے آئے گا آدمی کو، معلوم ہو کہ یہ قانون ہے اور اس میں کوئی رکاوٹ نہیں ہے، شریعت کے اندر تعزیر ہو سکتی ہے، جس کی نظیر ہمارے پاس موجود ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے بارے میں یہ مشہور ہے کہ انہوں نے اس کو سختی کے ساتھ نافذ کیا۔ حضور اپنی حیات طیبہ میں تو ایک نرمی برتتے تھے، اس آدمی کے اوپر آپ ڈال دیتے تھے کہ اچھا بھائی تم بتاؤ تمہاری نیت 3 کی تھی یا 1 کی تھی؟ اگر وہ کہتا تھا کہ یہ نیت بھی 3 ہی کی تھی تو فرماتے تھے کہ اب معاملہ تمہارے ہاتھ سے نکل گیا، اب تو وہ طلاق واقع ہو گیا۔ لیکن اگر وہ کہتا جی نہیں میری تو نیت 1 ہی کی تھی تو پھر وہ 1 ہی شمار کر لیتے تھے۔ یہ نرمی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے برقرار رکھی، لیکن ظاہر بات ہے کہ اس کا پورا بوجھ بھی اس شخص کے اوپر جا رہا ہے۔ لیکن حضرت عمر نے یہ دیکھ کر کے لوگ اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں، دیتے ہیں طلاقیں پورا روب جھاڑنے کے لیے، اور بیوی کو کے لیے تو گویا کہ وہ یعنی زمین و آسمان ایک ہو جاتے ہیں غریب کے لیے جب اس کو طلاق جو ہے مغلظ طلاق دے دی جائے، کیا کرے گی؟ لیکن یہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ صاحب نیت ہماری 1 کی تھی۔ تو یہ چونکہ اب کھیل شروع ہو گیا تھا شریعت کے ساتھ، تو حضرت عمر نے گویا کہ اس کو پختہ فیصلہ کر لیا کہ جو چاہے وہ کہے، تم نے 3 طلاقیں دی تو 3 طلاقیں نافذ۔ اور چونکہ اہل سنت کے ہاں یہ اصول ہے، علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المہدیین، تمہارے ذمے ہے، لازم ہے تم پر میری بھی سنت اور میرے خلفاء راشدین مہدیین کی سنت۔ تو جو بھی فتوے ہیں یا جو بھی اجماع ہو گیا ہے دور خلافت راشدہ میں، وہ ہمارے لیے واجب الاتباع ہے۔ یہی معاملہ تراویح کا ہے جو اہل حدیث حضرات کی سمجھ میں نہیں آتا، اس پر اجماع ہو گیا تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اہل سنت کے چاروں مکاتب کے ہاں کم سے کم 20 رکعتیں ہیں، احناف کے ہاں 20 رکعتیں، حنابلہ کے ہاں 20 رکعتیں، شوافع کے ہاں 20 رکعتیں، البتہ مالکیہ کے ہاں کہیں 36 تک کی تعداد بھی ہے، 20 کی رائے بھی اور 36 کی بھی۔ لیکن چونکہ یہ اصل فیصلہ تھا، اجتہاد تھا حضرت عمر کا، انہوں نے نافذ کیا ہے، اور یہ حضرات اس کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ اصول ہے جس کی وجہ سے فرق واقع ہو جاتا ہے۔ اہل سنت کا اصول یہ ہے کہ جو اجتہادات خلفاء راشدین نے کیے، امت اس وقت ایک وحدت تھی، کوئی علیحدہ ملک نہیں تھے، پوری امت مسلمہ ایک وحدت تھی، اس کو جب قبول کر لیا گیا تو وہ اجماع ہے، اور وہ اجماع اب لازم ہے کہ اس کی پابندی کی جائے۔ اسی کے ضمن میں یہ معاملہ بھی آتا ہے کہ جو طلاق ثلاثہ کا ہے۔ لیکن جیسا کہ میں نے عرض کیا، یہ جس قدر تحدید اور تنبیہ آ رہی ہے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے چونکہ چاروں مکاتب فقہ کا یہ اجماعی فیصلہ ہے، اسی کو اور اسی پر مجھے انشراح ہے کہ اب اس کو نافذ ہونا چاہیے۔ البتہ جو خرابیاں پیدا ہو رہی ہیں ان کا سد باب اس طور سے ہو سکتا ہے کہ اس کے ساتھ تعزیر ہو، جو 3 طلاقیں بیک وقت دیں انہیں کوئی سخت سزا دی جائے۔ امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ میں نے جیسے کہ شروع میں مسٹیک کر دی تھی کہ ڈاکٹر ذاکر نائک ہمیں بتائیں گے، ڈاکٹر ذاکر نائک نہیں، ڈاکٹر اسرار ہمیں بتائیں گے، اور بہت اچھی طریقے سے بتایا انہوں نے شریعت سے لے کر۔ اور وہ لاسٹ میں جو بات کہی کہ یہ جو قرآن و سنت کے ساتھ کھیلتے ہیں، ایک ہی ٹائم پہ 3 طلاق دیتے تھے، ان کے لیے بہت بڑی سزا ہونی چاہیے، ایسی جیسے انہوں نے کہا 5 سال کی سزا ہونی چاہیے۔ تو امید ہے آپ لوگوں کو ویڈیو پسند آئے گی، ملتے ہیں دوسرے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔